अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ऑन न्यूज़ स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूं मन्नज़ारा। शामिल करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरें। हैदराबाद डायरेक्टर जनरल नादरा सिंध आमिर अली खान की परेडाबाद नादरा ऑफिस के इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू। हैदराबाद आज इस इलाके के लोगों के लिए एक अहम दिन है। इस ऑफिस से 7 से 8 लाख लोगों को फ़ायदा होगा। 10 काउंटर बनाए गए हैं। 300 अफराद के बैठने की गुंजाइश मौजूद है। मेयर हैदराबाद और यूसी चेयरमैन के मशकूर हैं। नादरा का निज़ाम इंतहाई जिद्दत अख्तियार कर चुका है। अगर आपका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है तो आपको कोई नई चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है। नादरा से मिलने वाले तमाम रिकॉर्ड अब ऑनलाइन भी बनवाए जा सकते हैं। पक्का किला वाला नादरा ऑफिस गैर महफूज था, इसलिए बंद किया गया। जल्द कोई मुनासिब जगह का इंतखाब करके वहाँ भी दोबारा सेंटर कायम करेंगे। नादरा का निज़ाम इंतहाई मुनज़्ज़म है। तारिक शाह जामोट इस सेंटर के क़याम से बहुत आसानी पैदा हो गई है। खबर शामिल करते हैं बसीरपुर से। मलिक मोहम्मद अरशद कमाल ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ओकाड़ा राशिद हदायत के अहकामात की रोशनी में सैयद अनवर STPO सर्कल बसीरपुर की ज़ेर निगरानी SHO बसीरपुर इंस्पेक्टर अदनान रफ़ीक, इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन महर तारक महमूद, सब इंस्पेक्टर महर शाहद महमूद, ASI का मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। रिकॉर्ड याफ्ता इसरार शाह वल्द अरशद शाह सकना तरबत शाह हुसैन के कब्जे से 1100 ग्राम चर्स बरामद। मुलज़िम गिरफ्तार। अहलियाने बसीरपुर का थाना पुलिस बसीरपुर को खराजे तहसीन। ब्रेकिंग न्यूज़ कराची से सिटी वायरस ब्यूरो चीफ ब्रेकिंग न्यूज़ कराची से सिटी ब्यूरो चीफ वारिस अली की रिपोर्ट के मुताबिक गुलशन हदीद के इलाके बुध बाजार के मेन रोड पर दिन दहाड़े डकैती की वारदात पेश आई। तफसीलात के मुताबिक होल सेल्स और ड्राइवर अपनी सुजुकी पिकअप में रिकवरी मुकम्मल करके वापस आ रहे थे कि इसी दौरान दो मोटरसाइकिलों पर सवार 3 नामालूम मुसल्लह अफराद ने इन्हें रोक लिया। मुलज़मान ने असले के जोर पर मसरूफ़ ट्रैफिक के बीच 15,50,000 रुपये नकदी छीन ली और मौके से फरार हो गए। वारदात के बाद मुद्दई ने थाना स्टील टाउन में नामनूम मुलज़मान के खिलाफ NC रिपोर्ट दर्ज करवाई है। इलाका मुकीनों का कहना है कि थाना स्टील टाउन के अफसरान इलाके में अमन कायम रखने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। रोज़ बरोज़ गुलशन हदीद में डकैतियों और चोरियों के वाक़यात में इजाफा हो रहा है, जबकि SHO स्टील टाउन खामोश तमाशाई बने हुए हैं। अवाम का कहना है कि पुलिस की जानब से ना तो नाके लगाए जा रहे हैं और ना ही स्नैप चेकिंग की जा रही है। शहरियों ने SSP और SDPO मलीर IG सिंध से मुतालबा किया है गुलशन हदीद में बढ़ते हुए जराइम पर काबू पाने और अमन अमान कायम रखने के लिए फौरी इक़दाम किए जाएँ। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं टोबा टेक सिंह से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद वाक्से की रिपोर्ट के मुताबिक टोबा टेक सिंह में हनी ट्रैप गैंग बेनकाब। SHO फरियाद चीमा की बड़ी कार्रवाई। टोबा टेक सिंह पुलिस राय के मुताबिक शहर में एक मुनज़्ज़म हनी ट्रैप गैंग सरगर्म था, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों और साहब हैसियत शहरियों को जाल में फंसा कर ब्लैकमेल करके लोगों से लाखों रुपये हथियाने में मुलव्विस था। हैरानकुन इंकशाफात में ये भी मालूम हुआ है कि गैंग का अहम रुकन डिस्ट्रिक्ट टोबा पुलिस का कांस्टेबल हाफिज़ कासिम है और एक मुबीना ज़राए के मुताबिक SHO थाना सिटी और बादशाह प्राइवेट शख्सियात भी हनी ट्रैप गैंग की सरपरस्ती करते थे, जिनके नाम भी बहुत जल्द मंजर-ए-आम पर लाई जाने का इम्कान है। तफसीलात के मुताबिक मुलज़मान मोहम्मद नईम, वली मोहम्मद, इमरान, सलीम, मुदस्सर, राशिद, आसिफा और फ़याज़ राय ने मिलकर यह गैंग तश्कील दी रखा था। गैंग की ख़वातीन अपने घर बुलाकर मर्दों को जिनसी ताल्लुकात के जाल में फंसाकर वीडियो बनाती थी, जबकि दीगर साथी मुसल्लह होकर नकदी, मोबाइल फ़ोन, सोना और कीमती अशिया छीन लेते थे। ज़राए के मुताबिक मुलज़मान मुतासर अफराद को इनकी बहना वीडियो के जरिए ब्लैकमेल करते थे और बाज़ औक़ात खुद को CCD पुलिस मुलाज़म ज़ाहिर करके संगीन नताइज देने की धमकियाँ देते थे। इनकार की सूरत में मुतासरीन को कत्ल या झूठे इनकाउंटर में मुलव्विस करने की धमकियाँ दी जाती थी। तहकीकात में इंकशाफ हुआ है कि गैंग के मोबाइल फ़ोन से काफ़ी मिकदार में बरहना वीडियोज़ और सबूत बरामद हुए हैं, जिनमें मुलज़मान खुद को CCD का मुलाज़म ज़ाहिर करते हैं। ज़राए के मुताबिक गैंग रोज़ाना की बुनियाद पर कार्रवाइयाँ कर रहा था और मुतअद्दिद मुतासरीन खौफ या इज़्ज़त के डर से शिकायत दर्ज नहीं कराते थे। इत्तलात ये है कि कुछ मुतासरीन ज़हनी दबाव के बायस खुदकुशी तक मजबूर हुए। आइए जानते हैं ओकाड़ा से हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ सरदार शानी वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक थाना ढलियाना की शानदार कार्रवाई। DPO ओकाड़ा राशिद हदायत के हुक्म पर DSP सर्कल दीपारपुर सईद जाहिद हुसैन शाह की ज़ेर निगरानी नवीद नज़ीर बलोच SHO थाना ढलियाना ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए बदनाम ज़माना रिकॉर्ड याफ्ता मुलज़म मसमी मोहम्मद वरियाम वाल्द गुलाम मोहम्मद कौम पावली सकना खजूर वाला को 5 किलोग्राम
چرس سمیت رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے مقدمہ درج کر کے ملزم کو پابند اثلاثل کر دیا۔ SHO تھانہ ڈھلیانہ نوید نذیر بلوچ کا منشیات فروشوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن اور علاقے کو منشیات سے پاک کرنے کا بھرپور عزم۔ شاندار کارکردگی پر علاقہ مکینوں کا SHO ڈھلیانہ کے لیے نیک تمنا اور خواج تحسین۔ ہارون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ہارون آباد میں بیوٹیشنز کے حوالے سے ایک معلوماتی اور تربیتی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد خواتین بیوٹیشنز کو جدید فیشن، بیوٹی ٹرینڈز اور ڈیزائننگ کی نئی جہتوں سے روشناس کروانا تھا۔ اس تقریب میں نہ صرف مقامی بلکہ دیگر شہروں سے آنے والے ماہرین نے بھی بھرپور شرکت کی۔ پروگرام میں حاصل پور سے محمد طیب، ساہیوال سے محمد شعیب اور اوکاڑا سے تعلق رکھنے والی معروف بیوٹیشنز میم انم اور صدر بیوٹیشین حاصل پور رابعہ الوی نے خصوصی شرکت کی۔ انہوں نے اپنے تجربات اور مہارت کا تبادلہ کرتے ہوئے شرکاء کو جدید میک اپ ٹیکنیکس، ہیئر سٹائلنگ اور سکن کیئر سے متعلق معلومات فراہم کی۔ پروگرام کے دوران لائیو ڈیموز بھی دی گئی جنہیں شرکاء نے بے حد سراہا۔ پروگرام میں معروف بیوٹیشین نصرت اکرم اور عائشہ عاشی سمیت خواتین بیوٹیشنز نے بڑی تعداد میں شرکت کی، جنہوں نے اس موقع کو نہ صرف سیکھنے کا ذریعہ قرار دیا بلکہ ایک مثبت پیشہ ورانہ سرگرمی بھی کہا۔ منتظمین کی جانب سے پروگرام میں شرکت کرنے والی ماہرین اور بیوٹیشین کو تحریفی اسناد اور شیلڈ سے نوازا گیا۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ اس طرح کی تقریبات نہ صرف مقامی بیوٹیشنز کی مہارت کو نکھارتی ہیں بلکہ انہیں خود اعتمادی اور ترقی کے نئے مواقع فراہم کرتی ہیں۔ حکومت کے احکامات کی روشنی میں ضلع انتظامیہ پشاور ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر صدر سمیہ جبین کی روزانہ کی بنیاد پر صبح کے وقت سبزی اور پھل منڈیوں کا معائنہ۔ بولی کے عمل کی نگرانی کے بعد سرکاری نرخنامہ جاری کیا گیا۔ ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر صدر سمیہ جبین نے بولی کے عمل کی نگرانی کا مقصد مصنوعی گراں فروشی پر قابو پانا ہے۔ انتظامی افسران بازاروں کا معائنہ کرتے ہوئے سرکاری نرخنامے پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ ڈپٹی کمشنر پشاور کیپٹن ریٹائرڈ ثناء اللہ خان۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ چیچا وطنی اور ٹوبہ ٹیک سنگھ روڈز پر ایک ماہ میں 60,000 سے زائد حادثات، متعدد جانیں ضائع۔ کمالیہ رجھانہ روڈ، چیچا وطنی روڈ اور ٹوبہ ٹیک سنگھ سے مختلف علاقوں میں ایک ماہ کے دوران تقریباً 60,600 ٹریفک حادثات رپورٹ ہوئے، جن میں متعدد افراد جاں بحق اور درجنوں زخمی ہوئے۔ حادثات کی بڑی وجوہات ہائی سپیڈ، اوور لوڈنگ، لاپرواہی ڈرائیونگ اور چیمہ بسوں اور بزدہ گاڑیوں کی تیز رفتاری بتائی جا رہی ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ ان سڑکوں پر آئے روز حادثات معمول بن چکے ہیں اور شہری خوف و خدشات کا شکار ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام اور ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے اوور سپیڈنگ کے خلاف مؤثر کارروائی کی جائے، ٹریفک پولیس کی گشت میں اضافہ کیا جائے، روڈ سیفٹی کے اقدامات فوری طور پر یقینی بنائے جائیں۔ ٹھل سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ٹھل میں ٹماٹر کی قیمتوں نے عوام کو ہلا کر رکھ دیا، ٹماٹر ہوا عوام کی پہنچ سے دور۔ ٹھل شہر میں ٹماٹر کی قیمتوں نے ایک بار پھر عوام کو پریشانی میں مبتلا کر دیا۔ بازاروں میں ٹماٹر کی قیمت آسمان سے باتیں کرنے لگی ہے، جس کے باعث دہاڑی دار طبقہ شدید متاثر ہو رہا ہے۔ مارکیٹ میں سبزی فروش دکاندار ٹماٹر تولتے ہوئے، شہری خریداری کرتے ہوئے پریشان چہرے۔ ٹھل کی منڈی میں ٹماٹر 480 سے 500 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہا ہے، جبکہ چکن بھی 500 روپے فی کلو تک جا پہنچا ہے۔ غریب اور دہاڑی دار طبقے کے لیے روزمرہ کی ضروریات پوری کرنا مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے۔ پہلے ہی مہنگائی بہت زیادہ تھی، اب تو ٹماٹر اور چکن دونوں ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ ہم مزدور لوگ ہیں، روز کمانا روز کھانا ہے، اب کھانے کے لیے کچھ بچتا ہی نہیں۔ حکومت کی جانب سے قیمتوں پر قابو پانے کے دعوے تو کئی بار کیے گئے، مگر عملی اقدامات نہ ہونے کے باعث عوام اب بھی مہنگائی کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے۔ میرپور ہار ڈسٹرکٹ رپورٹر اسامہ شاہ۔ سندھ ہائی کورٹ کا محکمہ صحت کے کنٹریکٹ ملازمین کے حق میں تاریخی فیصلہ۔ محکمہ صحت کو ملازمین کی سروس ریگولر کرنے، بقایا جات کی ادائیگی اور روزگار کے تحفظ کا حکم۔ تفصیلات کے مطابق سندھ ہائی کورٹ سرکٹ بینچ میرپور ہاؤس اور حیدرآباد نے محکمہ سندھ صحت کے تفصیلات کے مطابق سندھ ہائی کورٹ سرکٹ بینچ میرپور ہاؤس اور حیدرآباد نے محکمہ صحت سندھ کے کنٹریکٹ ملازمین کی آئینی درخواستوں پر فیصلہ سناتے ہوئے صوبائی حکومت کو ہدایت کی ہے تمام درخواستوں گزاروں کی سروس ریگولر کی جائے اور تنخواہیں بقایا جات فوری طور پر ادا کیے جائیں۔ یہ فیصلہ جسٹس محمد سلیم جیسار اور جسٹس نثار احمد بھنڈ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سنایا۔ عدالت میں درخواست گزاروں کی جانب سے بیرسٹر جمال احمد قریشی ایڈوکیٹ نے پیش ہو کر دلائل دیے۔ درخواست گزار خواتین نے
محکمہ صحت سندھ کے 2012 کے اشتہار کے تحت کمیونٹی میڈ وائف کی حیثیت سے تقرری حاصل کی تھی۔ وہ کئی برسوں سے مختلف اضلاع میں بنیادی صحت مراکز پر خدمات انجام دے رہی تھی۔ عدالت نے محکمہ صحت سندھ کو حکم دیا ہے کہ مناسب قانون سازی کے ذریعے ان ملازمین کو مستقل کیا جائے جن کی تنخواہوں یا واجبات بقایا ہیں، انہیں فوری طور پر ادا کیے جائے۔ عدالت نے اپنے فیصلے کے اختتام پر دفتر کو ہدایت دی ہے کہ حکم نامے کی کاپی فوری طور پر محکمہ صحت سندھ کو بھیجی جائے تاکہ عدالتی احکامات پر عمل درآمد یقینی بنایا جا سکے۔ ساہیوال سے ہمارے بیورو چیف افضل کاشف کی رپورٹ کے مطابق سیف سٹی ساہیوال اور ڈسٹرکٹ ٹریفک پولیس ساہیوال کی جانب سے اسموگ سے بچاؤ، روڈ سیفٹی اور ای چلان سسٹم کے حوالے سے عوامی شعور اجاگر کرنے کے لیے آگاہی واک منعقد کی گئی۔ اس آگاہی واک کی قیادت ایس ایس پی آپریشن سیف سٹی ساہیوال ریجنل فواد احمد نے کی، جبکہ ڈی ٹی او ساہیوال تنویر بھی اپنی ٹیم کے ہمراہ شریک رہے۔ واک کے دوران شہریوں کو بتایا گیا کہ اسموگ کے تدارک کے لیے دھوئیں کے اخراج میں کمی، ماسک کا استعمال اور ماحول دوست رویہ اختیار کریں۔ ٹریفک قوانین، ہیلمٹ اور سیٹ بیلٹ کے باقاعدہ استعمال کی ضرورت اور قانونی حیثیت بارے بتایا گیا۔ سیف سٹی ساہیوال عوام سے توقع رکھتا ہے کہ وہ صاف ماحول، محفوظ ٹریفک نظام اور نظم و ضبط قائم رکھنے میں تعاون کریں۔ لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق شیخ برادری لاڑکانہ کی ایگزیکٹو کمیٹی کا ایک اہم اجلاس عبدالرؤف شیخ کی زیر صدارت اور مختار شیخ کی میزبانی میں پرل گارڈن لاڑکانہ میں منعقد ہوا، جس میں شیخ برادری کی ممتاز شخصیات اور معزز اراکین نے شرکت کی۔ اجلاس کا آغاز دعوت کلام پاک اور حمد باری تعالیٰ سے ہوا۔ شرکا میں حافظ بشیر احمد شیخ، مختار شیخ، ایڈوکیٹ انور علی شیخ، سینئر صحافی اسد اللہ شیخ، عبدالحمید شیخ، سرفراز فاؤنڈیشن کے سرفراز احمد شیخ، دیدار شیخ، ساجد شیخ، کاشف سعید شیخ سمیت دیگر اراکین شامل تھے۔ اس موقع پر حافظ بشیر احمد شیخ، عبدالرؤف شیخ اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم اپنی شیخ برادری کے ہر دکھ سکھ میں ساتھ ہیں، کسی کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے اور ہر مسئلے میں برادری کے ساتھ ہیں۔ اگر کسی کو کوئی بھی جائز مسئلہ ہو تو ہم سے رابطہ کریں، ہر مشکل میں برادری کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ اجلاس کے دوران باہمی رضامندی سے درج ذیل عہدیداروں کا انتخاب کیا گیا۔ انفارمیشن سیکرٹری دیدار علی شیخ، فائنانس سیکرٹری طارق شیخ، سوشل میڈیا کوارڈینیٹر شیخ سرفراز احمد۔ اس موقع پر عبدالرؤف شیخ کا مزید کہنا تھا انشاءاللہ آئندہ اجلاس میں صدر اور جنرل سیکرٹری کے انتخابات عمل میں لائے جائیں گے۔ شیخ سکندر کی رپورٹ کے مطابق خانقاہ ڈوگرہ میں نائب تحصیلدار کا گرام فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ فروٹ، سبزی اور گوشت کی دکانوں پر سرکاری ریٹ لسٹ سے زائد قیمت لگانے پر دکانداروں کو ہزاروں روپے جرمانہ کیا۔ خانقاہ ڈوگرہ میں پنجاب حکومت کی ہدایت پر شہریوں کو سرکاری ریٹ لسٹ پر اشیاء خوردنوش فراہم کرنے کے لیے انتظامیہ نے مختلف بازاروں میں ریٹ چیک کیے۔ نائب تحصیلدار سید عمر شفیق نے پولیس کے ہمراہ چکن، سبزی اور بیف کی دکانوں پر ریٹ لسٹ سے زائد قیمتیں وصول کرنے اور ریٹ لسٹ سامنے ویزا نہ کرنے والوں پر ہزاروں روپے جرمانہ وصول کیا۔ گفتگو کرتے ہوئے سید عمر شفیق کا کہنا تھا کہ وزیر پنجاب مگر نواز شریف کی ہدایت پر عوام الناس کو معیاری اشیاء کی سرکاری ریٹ پر فراہمی کو ہر صورت یقینی بنائیں گے۔ تھانہ اقبال مارکیٹ کے دودھ میں پولیس کی اسٹریٹ کرمنلز کے خلاف بہترین کارروائیاں۔ اسٹریٹ کرمنل میں انتہائی کمی پر اہل علاقہ، تاجر برادری، مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے افراد پھولوں کے گلدستے، خار اور مٹھائیاں لے کر تھانہ اقبال مارکیٹ پہنچے اور پولیس کے اس اقدام کو خوب سراہا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں کراچی سے ہمارے نمائندہ اون نیوز محمد عامر سے۔ جی محمد عامر، اپڈیٹ کیجیے گا اون نیوز کے ناظرین کو اس حوالے سے۔ ایک مرتبہ پھر علاقے کی عوام ایس ایچ او تھانہ اقبال مارکیٹ اور ڈی ایس پی پاکستان بازار کو اپریشیٹ کرنے کے لیے پہنچے۔ یہاں پہ مرڈر کے ملزم کی گرفتاری پر علاقہ مکین اپریشیٹ کر رہے ہیں۔ اس ٹائم سینئر صحافی علی زمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے جو کہ موقع پر پہنچے تھے۔ علی بھائی، جب آپ موقع پر پہنچے، آپ نے سب سے پہلے خبر بریک کی تو کیا حقائق دیکھے؟ میں جب اس واقعے کے موقع پر پہنچا تو مجھے بے حد خوشی ہوئی کہ مجھ سے پہلے بھی ایس ڈی پی او پاکستان بازار اور ایس ایچ او اقبال مارکیٹ اور اس کی نفری وہاں پہنچی ہوئی تھی، اور مجھے یہ احساس ہوا کہ پولیس نے انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے علاقے کو گھیرے میں لیا اور بہت کم وقت میں وہاں جو پولیس نے اپنا کردار ادا کرتے ہوئے مجرموں تک پہنچنے کی کوشش کی۔ اور اس کے بعد جو آج عملی کاوشیں نظر آ رہی ہیں، پولیس نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ دعوے وعدوں کے بغیر کام بھی کرتے ہیں، اور کام کرنے کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ آج اہل علاقہ کے ساتھ علاقہ معززینوں اور باچا خان صاحب اور ایک بہت بڑی جو علاقے کی لوگ یہاں موجود ہیں، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پولیس نے اچھا کام کیا، اور عوام اور اس میں جو پولیس کے اندر جو ایک تاثر جو پیدا کیا جاتا ہے، جو خلیج کی ایک فضا تھی، وہ بالکل کم ہو رہی ہے۔ آج پولیس اور عوام ایک پلیٹ فارم پر ہیں، اور یہ میسج یہ واضح کرتا ہے کہ اب اقبال مارکیٹ کی حدود میں ایس ڈی پی او پاکستان بازار کی حدود میں یہ جو
जो 2 थाने हैं यहाँ क्रिमिनल की कोई जगह नहीं है। SHO इकबाल मार्केट और शहबाज यूसुफ के साथ साथ इसमें SDPO पाकिस्तान बाज़ार हैं, इनको भी मैं, हालांकि इनका तो इतनी जिम्मेदारी नहीं बनती, लेकिन ये अपनी जिम्मेदारी से अपने फ़र्ज से ज़्यादा ये एक्टिविटी करते हैं। जी बिल्कुल, यहाँ पर एक दूसरी शख्सियत ऐसी भी मौजूद है जो अमूमन अदारों के खिलाफ नज़र आते हैं, मगर आज खुद बादशाह मसूद आल वाटर टैंकर ओनर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट यहाँ पर पुलिस को अप्रिशिएट करने के लिए पहुँचे। बादशाह भाई, क्या चीज़ देख ली? हार ले आए, गुलदस्ते ले आए, क्या कहेंगे आज? भाईजान, सबसे पहले तो मैं आप लोगों का मशकूर हूँ, मगर जिस तरह अली ज़ुमान भाई ने कहा कि जो अच्छे काम करते हैं हम उसको वेलकम करते हैं। आज वो पाकिस्तान बाज़ार के ECHO साहब और वो इकबाल मार्केट के जो ECHO साहब है और पाकिस्तान बाज़ार का जो DSP साहब है, और उन्होंने DIG के अहकामात पर जो पिछले महीने में तकरीबन एक बच्चे के साथ जो बच्चे मौजूद था उनके सामने बाप को कत्ल कर दिया और शहीद कर दिया, उनको तो हम शहीद कहते हैं, और उन्होंने बादरी के साथ फिर अपने टीम के साथ उन्होंने उतनी क्रिमिनल लोगों को मुकाबले में मारे गए, तो हम इसको वेलकम करते हैं। जो पुलिस को अच्छे काम करते हैं, हमने इसके पहले भी कभी पुलिस जो अच्छे काम करते हैं हमने इसकी बुराई नहीं किया, हम उनकी तारीफ भी किया और इंशाल्लाह आगे के लिए भी करेंगे। तो हम आवाम इंशाल्लाह, जिस तरह आप देख रहे हैं कि इकबाल मार्केट के थाने में सब यहाँ के मुअज़्ज़ज़ीन इलाके के लोग मौजूद हैं जिन्होंने अच्छा काम किया, और यहाँ के जो क्रिमिनल है, जो मनशियात फरोश है, इंशाल्लाह अगर इस तरह बहादुर नौजवान और इस तरह बहादुर अफसर होंगे तो इंशाल्लाह यहाँ इसका जगह तंग होंगे। इंशाल्लाह हम साथ हमेशा के लिए साथ हैं। जी बिल्कुल, यहाँ पे मुद्दई मुकदमा भी मौजूद है, हम इनसे भी बात करेंगे। बाबा जान, आप इधर आएँ और आप हमें बताएं कि ये जो मुलजिम आपके गिरफ्तार हुए हैं और मारे गए, ये जेन्युइन मुलजिम थे या पुलिस ने खुद अपने से ये पुलिस मुकाबले बनाए? सर जी, ये जर्मन मुलजिम है, ये तो भूलने वाली बात नहीं है। एक कैमरा बता रहा है, ना तो इस बात में अगवा की ज़रूरत है ना कोई तशरीह की ज़रूरत है। नहीं, जैसा कि आजकल आवाम का कहना है कि भी पुलिस ने ऐसे ही मुलजिम पकड़ लिया अपनी कारकर्दगी दिखाने के लिए, आपने कैसे मुलजमान को शनाख्त किया कि आपके मुलजिम यही हैं? सर जी, हमने देखा है मुलजिम को, गलती से नहीं पकड़ा, माशाल्लाह इन्होंने पहचान की है, कैमरे के अंदर रिकॉर्ड निकाला है, फिर उनको गिरफ्तार किया गया साहब ने। जी बिल्कुल, यहाँ पर SHO इकबाल मार्केट शहबाज यूसुफ साहब भी मौजूद है। अच्छा शहबाज भाई, बड़ा अप्रिशिएट किया जा रहा है आवाम की जानिब से, रोज़ाना की बुनियाद पर लोग आ रहे हैं, फूलों के हार भी ला रहे हैं, गुलदस्ते भी पेश किए जा रहे हैं, मज़ीद क्या इक़दाम कर रहे हैं जराइम को रोकने के हवाले से आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये सज्जाद के ससुर हैं, सही है, और इनके जो बेटे हैं उन्होंने बाकायदा इन मुल्ज़िमान को देखा था और इन्होंने शनाख्त भी की है बाकायदा। एक तो होता है ना, आप सही कह रहे हैं, फ़र्ज़ी हो जाता है या कोई ऐसा मसला हो जाता है, ऐसा कोई वो नहीं है। उन्होंने बाकायदा दोनों मुल्ज़िमों को शनाख्त किया, एक बिलाल जो पहले पकड़ा गया था स्कूटर चलाता, और जो दूसरा जो है पुलिस मुकाबले में मारा गया। इन दोनों को इनके बेटे ने बाकायदा, मतलब वो आ रहा था सब्ज़ी लेके, सामान लेके, तो ये सामने से ये वारदात हुई थी। जी बिल्कुल, यहाँ पर DSP पाकिस्तान बाज़ार भी मौजूद है। अच्छा सर, 2 मर्डर, 2 SHO, बेहतरीन कारकर्दगी, इलाका मकीनों की जानिब से पुलों की पत्तियाँ भी निछावर की जा रही हैं, तो क्या इक़दाम आपकी जानिब से किए गए मुल्ज़मान की गिरफ़्तारी के हवाले से? क्या राय दी गई मुल्ज़मान के बारे में कि इनको जल्द से जल्द गिरफ़्तार किया जाए और इनको कैफ़े किरदार तक पहुँचाया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे DIG साहब वेस्ट बलोच साहब और ये हमारे जो SSP वेस्ट हैं, उनकी ये जैसे ये 2 मर्डर हो गए थे। पहले मेहमान ये आया था फैसलाबाद से, वो हमारे लिए चैलेंज था। फिर वो दूसरा मर्डर हो गया गैस वाला खलील मार्केट में। तो इन अफसरों ने हमें सख्त हिदायतें दी थी कि जो जितना भी हो सके जल्दी इनको जो अक्यूज़ हैं उनको अपने अंजाम पे पहुंचाएं। तो इसमें हमारी टीम हमने बनाई, मेरी सरबराही में SHO इकबाल मार्केट और SHO पाकिस्तान बाज़ार। हमने दिन रात करके नींद भी हम नहीं कर रहे थे, 1-2 घंटे मिल रहे थे आराम के, लेकिन हम इस केस के पीछे लगे हुए थे। और हमें ऊपर से जो हमारे DIG साहब हैं और SSP साहब हैं, वो भी हमारे काम को फी घंटे के हिसाब से देख रहे थे, भाई मेरे SHO या टीम क्या कर रही है। फिर उन्होंने वो टेक्निकल जो हमारी टीम है उसको भी एक्टिव किया, वो हमारे साथ होती थी 24 घंटे। वो 24 घंटे हमें इस काम करके अल्लाह ने हमें जो है उसका
इनाम दिया और असली मुलजिम तक पहुंच गए, क्योंकि इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है ना। सीसीटीवी लगी हुई थी, उसमें वो क्लियर आ रहे थे और क्लियर उनकी, और फिर वो जो है मुद्दई ने खुद उसको देखा है, और वो जो है उसका ये साला था वो खुद उन्होंने देखा है। और सीसीटीवी भाई उसी टाइम हमने अपने कब्ज़े में ली थी, वहाँ उनके सीसीटीवी फुटेज आ गए थे। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद थे डीएसपी पाकिस्तान बाज़ार, जो कि थाना इकबाल मार्केट की कार्रवाई को आवाम के साथ खुद भी सराह रहे हैं। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आमिर और न्यूज़ कराची। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।